बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सरवर चौधरी और मेरे साथ हैं जनाब नवाज संधू साहब। आज हम बात करेंगे किरदार के बारे में। जैसा कि हम देखते हैं कि हम मुख्तलिफ़ ग्रोहों में बटे हुए हैं और मुख्तलिफ़ हवालों से तकसीम दर तकसीम होते चले जा रहे हैं। मसलन मजहबी इख्तलाफात, लसानी ग्रोहबंदी, सूबाई मुनाफरत, मुआशी नाआहंगी, दोस्त धांधली, और इसमें हम सब कमाल डिठाई से मसरूफ़ अमल हैं। संधू साहब इस बारे में कुछ बताएं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। ये चूँकि किरदार के हवाले से पहले भी हमने एक प्रोग्राम में बात की थी, तो उसी हवाले से ये चूँकि पहलू ऐसा है कि जिसमें फ़िरका वारियत के हवाले से जो है ना वो बात सामने आती है। जब फ़िरका वारियत की हम बात करते हैं तो आम तौर पर लोग इसको मसलकी फ़िरका वारियत की तरफ ले जाते हैं। हालांकि मसलकी या फ़िकी या मजहबी फ़िरका वारियत जो है वो इसका एक पहलू है। यानी इसको फ़िरका वारियत को आम तौर पर हमारे मुआशरे में लोग इसमें फ़िरका वारियत की बात करके दो चार उलमा को, मौलवियों को सलवातें सुना कर तो समझते हैं कि हमारा फ़र्ज पूरा हो गया। हालांकि जो फ़िरका वारियत है चौधरी साहब, वो आपकी इलाकायत भी है। तासुब हर किस्म का होता है। इलाकाई तासुब है, लिसानी तासुब है, नस्ली तासुब है, ज़ात बरादरी का तासुब है, बेशक कबीले का तासुब है, बेशक अमीर गरीब का तासुब है, तबकाती तासुब जैसे है, ये है। हुक्मरानी और जो राया है उसके अंदर भी एक मौजूद है जो छुपा हुआ है बज़ाहिर। मुआशी ना हमवारी वो अलहदा है। और फिर इसके अलावा जो सबसे नुमायाँ होता है वो मसलकी तासुब है। अब देखना यह है कि ये एक मर्ज लाहक है। हर कोई इस पर बात कर लेता है, फ़िरका वारियत के ऊपर बात हर कोई कर लेता है, लेकिन असल चीज़ चौधरी साहब ये है कि जब इस पर बात करें तो फिर अवाम को उसका कोई हल भी मिलना चाहिए। जो सुनने वाला है, देखने वाला है, जब वो बात सुनता है तो वो और ज़्यादा डिप्रेशन में परेशान होकर जो है ना वो गुफ्तगू ख़त्म ना करे, बल्कि उसे पता चले कि ये बातें हैं, ख़राबियाँ हैं, ये मसला है, और अगर मैं ये चीज़ें नहीं करूँगा तो फिर इसका ये इस तरह हल निकलेगा। अब चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, और मैं इस नुक्ता नज़र पर आम तौर पर मैं स्ट्रेस करता हूँ और ज़ोर देता हूँ कि या तो आप मुसलमान हैं या आप मुसलमान नहीं हैं। ये जो एक ही वक्त में इस्लाम भी और खिलाफ इस्लाम भी, ये जो दोहरा रवैया है ना, ये हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। इसी का नाम मुनाफिकत है। इसी को दूसरे लफ्ज़ों में मुनाफिकत कहते हैं। अब जब हम मुसलमान हैं तो हमें रूट्स में देखना पड़ेगा कि जो इस्लाम के रूट्स थे उसका आगाज़ कैसे था। वहाँ से हमें रोशनी लेनी पड़ेगी कि ग्रोह और लसानियत और ये जो ग्रोह बंदी है इसका ख़ात्मा क्यों कर हो सकता है। अब आप देखें कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपके जब इस्लाम का ऐलान करने से पहले का जो अरब मुआशरा था उसको अगर आप समझें तो देखेंगे कि वो कबीलों के अंदर लोग रहते थे, कबाइल थे। कोई एक हुकूमत या कोई एक कौम की तरह नहीं थे। ठीक है, वो अरब थे लेकिन वो कबीलों में रहते थे। अब उन कबीलों की कुछ जो है ना वो फॉर्मेशन वो इस तरह से थी, बनावट, कि कबीला जो है उसकी मेंबरशिप, एक तो वो खूनी रिश्ता होता था उनका आपस में कबाइल का। दूसरा ये है कि अगर कबीला जो है उसमें से कोई शख्स बाहर निकल जाता, किसी ने चोरी की या कोई ऐसा काम किया, जुर्म किया, कि कबीले के जो बड़े थे उनके कवानीन के मुताबिक उन्होंने कहा जी कि इस शख्स को कबीले से निकाल दो जी। अगर कोई शख्स कबीले से निकाल दिया जाता तो उसको अगर कोई कत्ल भी कर दे तो उसका खून बहा, कोई उसका बदला, कत्ल का बदला या उसका कोई वाली वारस नहीं होता था, ना ख़ानदान ना कबीला, कोई उसका पुरसाने हाल नहीं था। हाँ, अगर कबीले का रुकन होते हुए किसी के ऊपर किसी ने हाथ डाला तो पूरे के पूरे कबीले पर हाथ समझा जाता था। तो कबीले की एक फ़र्द के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत थी। ज़िंदगी का सारा दारोमदार जो है वो कबाइल पर था। अब ये जो कबाइल के अंदर बड़ा मजबूती के साथ लोग रहते थे, तकसीम थे, कबाइल के अंदर तकसीम थे। उन कबाइल के आपस में जंगें भी थी, लड़ाई, कोई पानी पिलाने पर, किसी सब्ज़ा ज़ार के ऊपर कब्ज़ा करने पर, या इस तरह से।
تو یہ ایک ماحول تھا. اس میں آپ جو لوگ اس کو تفصیل میں دیکھنا چاہیں وہ قبل از اسلام کی عرب ہسٹری کو اگر دیکھیں پڑھیں تو انہیں اس کی تفصیل زیادہ سمجھ آ سکتی ہے. تو مختصراً بات کرتے ہوئے وہ جو قبائل کا ایک بڑا اہمیت کا حامل تھا، قبائل کی ممبرشپ اور قبائلی تعصب وہ موجود تھا. پھر ان حالات میں اسلام آتا ہے پکچر میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو دعوت دی تو غریب لوگ پہلے مسلمان ہوئے سب سے پہلے. اب سب سے پہلا جو طبقاتی تقسیم ہے امیر اور غریب کی، یہاں پر چوٹ پڑی. چوٹ اس طرح سے پڑی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. اب یہ ہم سنتے ہیں اکثر مسلمان بھائی بھائی اور یہ نعرے اور گفتگو سنتے رہتے ہیں، لیکن جب یہ بات پہلی دفعہ ہوئی ذرا اس کو آپ تصور کریں کہ وہاں پر اس معاشرے میں قبائل کے اندر تو بھائی بھائی ہوتے تھے، کوئی شخص دوسرے قبیلے کا بھائی نہیں ہوتا تھا. اب وہاں پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اب ہوا کیا کہ ایک مسلمان ہے قریش قبیلے کا، ایک مسلمان ہے کوئی طائف کے علاقے سے، ایک مسلمان ہے کوئی مدینہ کی طرف سے، ایک مسلمان بیرون مکہ سے ہے. مختلف قبائل کے وہ مسلمان ہو گئے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھائی بھائی ہیں. ایک بات، کوئی امیر تھا اور کوئی غریب تھا، اکثریت غریبوں کی تھی، تو اس میں صاحب ثروت بھی مسلمان ہو گئے. اب وہ بھی بھائی بھائی ہیں. تو یہ جو فارمیشن تھی، اب جو بڑے بڑے قریش کے سردار اور قبیلوں کے جو بڑے تھے ان کو یہ تشویش لاحق ہوئی کہ یہ ہو کیا رہا ہے، کہ بھائی بھائی تو ہوتے ہیں قبیلے والے، تو یہ کیسے بھائی ہو گئے. اب امیر غریب بھائی ہو گئے اور مختلف قبیلوں کے لوگ بھائی ہوئے. لیکن اس پر بس نہیں ہوئی. ہوا یہ کہ غلام تھا افریقہ کا خریدا ہوا کالا، جس کو تو وہ انسانوں میں ہی شاید شمار نہیں کرتے تھے اس وقت کے معاشرے میں، وہ ایسا نہیں، اس کی حیثیت ہی کوئی نہیں تھی، وہ نہ بات کر سکتا ہے، وہ خریدا ہوا ایک جیسے ان کے جانوروں کی طرح تو ان کے ساتھ سلوک کرتے تھے غلاموں کے ساتھ. اب یہ گورے عرب اور وہ کالا افریقہ کا وہ مسلمان ہو جاتا ہے. اب بلال اور قریش کا ایک ہاشمی اور قریش کا جو ایک سردار ہے وہ بھی جب مسلمان ہوتا ہے تو بلال اور وہ قریش کا جو سردار ہے اعلیٰ نسل کا وہ بھائی بھائی ہو گئے. اب یہ ایک ایسی چیز تھی جو اس وقت لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی تھی. اب یہ ایک نیا سوشل آرڈر چینج ہو گیا، اور آج بھی نہیں ہو رہی، آج بھی نہیں ہو رہی. اب وہی بلال جو ہے وہ آج ہم اس بات پر فخر کرتے ہیں ان کو سیدنا بلال کہتے ہوئے، اور مسلمان ان کو سیدنا بلال کہتے ہیں، صرف بلال نہیں کہتے. بے شک کہ ان کا رنگ کالا تھا، وہ افریقہ سے تھے اور خریدے ہوئے غلام تھے چند 100 درہم کے، بے شک، لیکن وہ سیدنا بلال کہلائے مسلمان ہونے کے بعد. وجہ کیا تھی کہ مسلمان بھائی بھائی ہیں. اب یہ جو کنشپ تھی اس نے سوشل آرڈر چینج کر دیا. اب آپ کا جو گروہ اور قبیلہ ہے وہ قابل فخر بات نہیں تھی، آپ کا مسلمان ہونا قابل فخر بات تھی. ترجیح آ گیا اسلام اور قبائل رہ گئے نیچے. اب اس پر ہدایت آئی کہ قبائل جو ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو قبائل میں بانٹا تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان تمہاری پہچان ہو سکے، پہچان کر سکو. مثال کے طور پر کہ اگر کہیں کہ جی سرور کون، سرور بلوچ ہو سکتا ہے، سرور سندھی ہو سکتا ہے، سرور کھوڑو ہو سکتا ہے، سرور مزاری ہو سکتا ہے، چودھری سرور ہو سکتا ہے، سرور گجر ہو سکتا ہے. کئی سرور ہیں پاکستان میں ہزاروں، لیکن کون سرور؟ چودھری سرور. اب اس سے پہچان کے لیے، لیکن اگر اس قبیلے کو آپ تعصب کا بنا لیں تو پھر اسلام کے لیول سے آپ نیچے اتر جاتے ہیں. تو اسلام کا جو قبیلہ ہے، اصل میں اسلام ایک قبیلہ بن گیا تھا. یہ لوگ اس کو صرف مذہب یا پوجا پاٹ سمجھتے ہیں، یہ ایسا نہیں ہے، یہ سوشل آرڈر ہے. تو مسلمان ہونا دراصل ایک قبیلے میں داخل ہونا ہے جس میں سب مسلمان بھائی بھائی ہوتے ہیں. یہ تو تھی بات. اور اس کو قرآن پاک کی ایک آیت نے سورت آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے بڑے خوبصورت الفاظ میں اس کو بیان فرمایا. سورت آل عمران کی آیت نمبر 103 ہے، اور یہ بڑی مشہور آیت ہے کہ اکثر مسلمان اس کو جو ہے اس کا پہلا حصہ کوٹ کرتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. یعنی لیکن یہ پوری آیت نہیں ہے،
یہ اس کا پہلا حصہ ہے. اب میں صرف اس کا آپ کو ترجمہ کوٹ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اسی کنشپ کو اور اسلام کا قبیلہ ہونے کو کیسے بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، یعنی دین کے ساتھ اٹیچ ہو جاؤ اور تفرقہ مت ڈالو کہ گروہوں میں مت بٹو، اور اپنے اوپر اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کر دی. وہ قبیلے جو آپس میں دشمن لڑتے تھے تو انہوں نے اللہ نے ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دی، اور تم اس نعمت کے باعث آپس میں بائی بائی بن گئے. یہ قرآن پاک کے الفاظ ہیں کہ تم آپس میں بائی بائی بن گئے. بے شک وہ قبیلے مختلف تھے، رنگ اور نسل مختلف تھی، لیکن وہ برادرز بن گئے، قبیلہ بن گیا اسلام. اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پہنچ چکے تھے. وہ جو ان کی قبائلی دشمنی اور تعصب تھا، یہ آگ کے گڑھے کے کنارے پہنچ چکے تھے. پھر اس نے بربادی کے پاس تھے. پھر اس نے تمہیں اس گڑھے سے بچا لیا. یوں اللہ تمہارے لیے اپنی نشانیاں کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. اب قرآن پاک نے یہاں بڑا واضح طور پر کہا ہے کہ اللہ یہ گروہوں میں بٹے جانا، گروہی تعصب، نسلی تعصب، یہ ایک تباہی کا گڑھا ہے. اور اسلام میں داخل ہو کر اللہ نے ان کو بچایا، اس کو اللہ نے ان کے اوپر نعمت قرار دیا اور ان کو بھائی بھائی بنا دیا. بے شک. اب یہ ہے بیسکس چودھری صاحب کہ جو اسلام کی ہے. اب بڑی سیدھی سی بات ہے کہ جب آپ مسلمان ہیں تو آپ کا قبیلہ کون سا ہے؟ وہ ہے اسلام. اس کے بعد آپ کی پہچان کے لیے آپ کہاں کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، کس جگہ رہتے ہیں، کون سا خاندان ہے، کون سی فیملی ہے، یہ بعد کی باتیں ہیں. کوئی شخص جو اپنے قبیلے کو اوپر رکھے، وہ کہے کہ میں پہلے اس قبیلے کا ہوں بعد میں مسلمان ہوں، تو میں بڑی آپ سے اجازت چاہوں گا یہ کہنے کی کہ اس نے اسلام کو نہیں سمجھا. وہ اسلام کے قبیلے میں داخل ہونے کی نفی کر رہا ہے، دراصل اللہ تعالیٰ کے اس قرآنی فرمان کی نافرمانی کر رہا ہے. اور یہ لوگوں کو سوچنا چاہیے، جو ہم جو آپس میں تقسیم ہوئے ہیں دراصل ان بنیادی باتوں کو چھوڑنے کی وجہ سے. اور یہ جو آپ نے جملہ کہا نا کہ دن بدن تقسیم در تقسیم ڈٹائی کے ساتھ، اس میں ہم بڑے یہ ایک ایسا چسکا پڑ گیا لوگوں کو تعصب کا کہ اس تعصب کی وجہ سے آگے چلتے جا رہے ہیں اور زوال دن بدن زوال سے زوال اور تقسیم در تقسیم سے مسلمان کمزور ہو رہے ہیں. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسی چیز کو، یہ جو گروہوں میں بٹنا ہے اور علاقائیت میں کہ آپ پنجابی ہیں، میں بلوچ ہوں، وہ بنگالی ہے، وہ سندھی ہے، وہ پٹھان ہے، وہ افغان ہے، وہ ترک ہے، وہ عرب ہے، یہ بربر ہے، یہ مغل ہے، یہ خان ہے، ان ساری چیزوں کو علامہ اقبال نے اس نئے جو یہ زمانے میں سامنے آئی چیزیں، تعصب پیدا ہو گئے، تو علامہ اقبال نے کہا کہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے. یہ وطن پرستی ہے کہ ہم اس علاقے میں رہتے ہیں، اور یہ وطنیت ہے. ان تازہ خدا، علامہ اقبال نے کہا یہ تازہ خدا ہیں. آپ شرک کرتے ہیں جب آپ وطن کسی کو اس مسلمان سے ہٹ کر اپنی پہچان پر فخر کرتے ہیں کسی سے، تو دراصل یہ شرک کے الفاظ میں آتا ہے. تو علامہ اقبال نے کہا کہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. جو اس خدا کا جو وطنیت کا لباس ہے وہ مذہب کا کفن ہے. بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، توحید وحدانیت ہے بے شک، اور بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، توحید کی قوت سے مضبوط ہے. اسلام تیرا دیس ہے، تو مستفوی ہے. علامہ اقبال نے کہا کہ تیری نیشنلٹی مستفوی ہے اور تیرا کنٹری، تیرا ملک اسلام ہے، اسلام تیرا قبیلہ ہے. مت تقسیم ہو چھوٹی چھوٹی علاقوں میں، صوبوں میں، ضلعوں میں، زبانوں میں، نسلوں میں، قبیلوں میں. یہ ان چیزوں سے نکل جا. اور پھر علامہ آگے کہتا ہے نظارہ دیرینہ زمانے کو دکھا دے اے مستفوی، اس خاک میں اس بت کو ملا دے کہ تو مستفوی ہے اور یہ وطنیت کا جو بت ہے اس کو خاک میں ملا دے. اور پھر آگے علامہ کی بات ادھر چل نکلی تو اس کے علامہ نے تو بہت آگے، جیسے فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. کہ اگر آپ
उम्मत की इज्तमाइयत के साथ हैं तो आपकी हैसियत है। तन्हा आप मौज है दरिया में, बैरून दरिया आपकी कोई मौज नहीं, कुछ नहीं है। मगर संधू साहब यही बात है ना कि लोग अलामा की बात तो बाद में आती है, कुरान करीम के फरमान को उस पर अमल नहीं करते और उसमें इल्ला माशाअल्लाह बड़े बड़े उलमा जो हैं बड़ी डिटियाई के साथ अपने अपने मसलक पे क्या कहती हैं डटे हुए नहीं बल्कि हथियार बंद हैं, हथियार बंद होने के अलावा गलत मलत पता नहीं क्या क्या तवीलें देते हैं जिनका कोई सर पैर ही नहीं है। मदरसों में जो है वो इसी तासुब की, फिरका वारियत की तालीम दी जाती है, ऐसे सबक याद करवाए जाते हैं, ऐसे गुर सिखाए जाते हैं, ऐसे ट्रिक बताए जाते हैं जिससे मुसलमानों में तकसीम हो। अब यहाँ पर अब ये जो वतनियत है इसमें अलामा एक बड़ी दिलचस्प शेर मैं वहाँ करके तो फिर आगे मैं बात अर्ज करूँगा कि कौम मजहब से है, बेशक मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, कौम मजहब से है, मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं, महफिल अंजम भी नहीं। जो सितारों की अंजम है ना, इनके अंदर दरमियान में कश से सिकल, जाजब की कुव्वत, एट्रैक्शन की कुव्वत जो है, फोर्स ऑफ एट्रैक्शन, ग्रेविटेशन ना हो तो इनकी ये जो महफिल है सजी हुई सितारों की ये नहीं होगी। महफिल आप सितारे तब ही चमकेंगे जब आप सब जैसे पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख कि इसको छोड़ कर ना जा, रब्त कायम फ़र्द कायम रब्ते मिलत से वही बात कि इस इज्तमाइयत में रह, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तवी है, कबीला इस्लाम है। अब यहाँ पर देखें कि पाकिस्तान की बात करते हैं, चूँकि हमारा अपना बैकग्राउंड और ये जो प्रोग्राम भी उर्दू में है। पाकिस्तान को जब आप देखते हैं तो हमारे कितनी किस्म के ये जो ग्रोह में बटे हुए हैं, ज़ुबान की बुनियाद पर ये उर्दू बोलता है, ये बलोची बोलता है, ये सिंधी बोलता है, ये पश्तो बोलता है, ये बरोही बोलता है, ये जो है ना सराइकी बोलता है, ये पोठोहारी बोलता है, ये पंजाबी बोलता है, पंजाबी के आगे कई ले रहे हैं कि ये है वो है, ये सरगोदा का रहने वाला है, ये कसूरी ज़ुबान बोलता है, ये लाहौर की अब आपको तकसीम दर तकसीम मुझे आप बताएं कहाँ तक जाएंगे? एक मोहल्ले में चले जाएंगे, उसके अंदर भी तकसीम है, एक घरों की, उसके अंदर भी फिर आप भाई भाई को लड़ा देंगे, ये लड़ा रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं लोग। ये एक ना हो ख़त्म होने वाला सिलसिला। फिर उसके बाद तासुब, ये महकमा जाती तासुब है, अमीर गरीब का तासुब है, ग्रोह इलाकों का तासुब है कि इस ज़िले का ये और उस ज़िले का वो, सराइकी सूबा और बलोची सूबा और पंजाबी सूबा नहीं है तो कोई पाकिस्तानी सूबा नहीं है। देखें ना, हर बलोचों, अब ये जो पाकिस्तान है ये लिया गया था इस्लाम के नाम पर। जब तेरा कबीला तेरा जब तेरी नेशनैलिटी इस्लाम है तो पाकिस्तान है, वो नेशनैलिटी छोड़ी तो बांग्लादेश लैदा हो गया। जब उन्होंने कहा कि हम बंगाली हैं तो फिर इस्लाम के लेवल से एक दर्जा नीचे उतर कर कहा कि हम बंगाली हैं। अगर आप इस्लाम के लेवल से एक दर्जा नीचे उतर कर कहेंगे कि मैं सिंधी हूँ, मैं बलोची हूँ, मैं बलोच हूँ या मैं पठान हूँ, तो आप अब मुसलमान कहलाने के ऊपर फ़ख्र क्यों नहीं करते? इस बात पर क्यों फ़ख्र करते हैं कि मेरा इलाके इससे ताल्लुक़ है, इस बरादरी से ताल्लुक़ है? यूँ तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। अगर मैंने शेर ठीक बोला तो लामा ने तो ये कहा कि सैयद होना और कुरैशी होना और गुज्जर होना और अराई होना, जाट होना, ये जो एक किस्म की मतलब ग्रोही तकसीम है, नस्ली तकसीम है, इसमें हम इतना ज़्यादा आगे जा चुके हैं कि खुदा के लिए इनसे निकलो और अपने मुसलमान होने के ऊपर फ़ख्र करो। जब हम अपने जब आप ठुकराओगे, अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो सज़ा पाओगे, तो लाजम है कि सज़ा पाओगे। तो ये जो सज़ाएँ हम मुआशरे में, हमें इन चीज़ों से निकलना चाहिए। हमें नस्ली तासुब, ग्रोही तासुब, इलाकाई तासुब, ज़ुबान और रंग और ये हर किस्म के तासुबात से निकलना होगा और अपने मुसलमान होने के ऊपर फ़ख्र होना चाहिए, ना कि कबीले। हाँ, ज़रूरत पहचान तक ठीक है, लेकिन अगर आप इसके ऊपर तंजीमें बनाएंगे, ग्रोहों की तंजीमें बनाएंगे, ज़ातों की तंजीमें बनाएंगे, तो वो यकीनन कहीं जाकर मुसलमानों को तकसीम करेंगी, और तकसीम करेंगी तो कुरान पाक की इसी मुखा। और ये ज़िंदगी छोटी सी है, 60-70 साल नहीं तो 100 साल। जब आप मर जाएंगे तो रूह तो किसी ज़ात की नहीं होती,
रूहें जो हैं वो जब निकल जाएंगी तो फिर अल्लाह ने वहाँ ये नहीं पूछना कि किस कबीले से, कितने मरबे थे आपके पास, तुम्हारा पेशा क्या था, तुम्हारी ज़ात कौन सी थी, तुम ज़ुबान कौन सी बोलते थे। फिर वहाँ पर ये नहीं पूछा जाएगा किस सूबे से ताल्लुक़ रखते थे, किस इलाके से ताल्लुक़ रखते थे। वहाँ तो पूछा जाएगा कि तुम्हारा किरदार, तुम मुसलमान थे तो आमाल नामा क्या लेकर आए हो। तो इस छोटी सी ज़िंदगी में खुदा के लिए मुसलमान जो है वो दिन ब दिन नीचे जाने की बजाय तनज़ली और तकसीम दर तकसीम, ठीक है, इस पर बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि फ़िरका वारियत डाली गई है और यकीनन इस्लाम दुश्मन कुव्वतें इसमें काम करती हैं, लेकिन चोर उसी घर में दाखिल हो सकेगा जिस घर में उसको रास्ता मिलेगा। आप चोर को रास्ता देते क्यों देते हैं कि वो आए और आपके, जब आप अपने मसल की और ग्रोही फसादात और तासुबात उभारेंगे तो दुश्मन को मौका मिलेगा, तो वो आएगा और आपके अंदर दो चार को इस ग्रोह से दो बंदे मारेगा, उस ग्रोह से दो बंदे मारेगा, फिर दोनों ग्रोह आपस में लड़ेंगे और वो पीछे बैठकर तमाशा देंगे, जैसा आजकल बलूचिस्तान में हो रहा है। जैसा कि बलूचिस्तान में हो रहा है, वहाँ पर शिया सुन्नी भी फसाद करने की कोशिश की जा रही है। बलोच लोगों को पता नहीं कौन मार रहा है और वो उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान को जो है की फ़ौज के, वो पाकिस्तान की एजेंसियों के, और इसी तरह सिंध में कोशिशें की जाती हैं, इसमें सराइकी लोगों को मारने की कोशिश की जाती है कि आपकी ज़ुबान सराइकी है। पोठोहारी लोगों को, हज़ारा लोगों को बताया जाता है कि आप हज़ारा हो, ये पठान है। ये तकसीम तो ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है, खुदा के लिए इससे निकलो। मगर संधू साहब, इस चीज़ को हमने ख़त्म करना है। अगर ख़त्म नहीं करेंगे तो 64-65 साल बहुत अरसा गुजर चुका और हम इससे ज़्यादा ज़लालत में और कहाँ तक जा सकेंगे। मैं नहीं समझता कि अब कोई और जगह हमारे लिए रह गई है। इस जगह से हमें पलटना होगा, इस जगह से हमें वापस आना होगा। इस जगह को पाने के लिए जो जिस तरह आपने सारी बातें बताई, इस मकाम को पाने के लिए हमें जागना होगा। बेशक। और जागने के लिए आपके पास नाज़रीन बता रहा है, अभी चंद माह में शायद इलेक्शन हो जाएं, तो उसमें आप ये ग्रोहबंदियाँ और ये टोलियाँ और ये सारे कबायली तस्सब, सूबाई तस्सब और ये सारा सिलसिला आपको छोड़कर अहल और ईमानदार लोगों को आगे लाना होगा। अगर आप नहीं लाएंगे तो आइंदा 5 साल के लिए अगर इन्हीं लोगों को लेके आएंगे तो और 5 साल आप रोते रहेंगे और बिजली करते रहेंगे और एक दूसरे को मारते रहेंगे। ये पाकिस्तान का हल नहीं है। पाकिस्तान इसलिए नहीं बनाया गया था। आपको अब जागना होगा। संधू साहब। बिल्कुल चौधरी साहब, आपने जो ये पैगाम दिया कि लोगों को इन तासुबात से, अब इलेक्शन की आपने चूँकि इशारा दिया, आप देखें 1985 में जो गैर जमाती इंतखाबात हुए, उससे ज़ात बरादरी हर मोहल्ले में लोगों को, बल्दियाती काउंसलर्स तक लोगों को पता चल गया कि हमारे इस बरादरी के इतने अफराद हैं, इस बरादरी के इतने अफराद हैं। तो लोग बरादरियों में इतना ज़्यादा वो तकसीम दर तकसीम हो गए कि इसने और ज़्यादा कौम को तकसीम किया है। ये खुदा के लिए बरादरीज़म छोड़ दें, छोटे छोटे मफादात को छोड़ दें। और मैं तो ये अर्ज़ करूँगा चौधरी साहब, मफादात की इज्तिमाइयत के लिए हमें दोबारा से असर नो तजदीद ईमान करने की ज़रूरत है। कुरान पाक को पढ़िए और कुरान पाक में जो अल्लाह ताला ने, या तो मैं सीधी बात करता हूँ, या तो आप अल्लाह पर ईमान रखते हैं और मुसलमान हैं, और अगर आप कहते हैं कि मैं नहीं मुसलमान, तो फिर होते फिरिए आप जो मर्ज़ी हों, जिस कबीले से मर्ज़ी हों, मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं है। अगर आप कहते हैं मुसलमान हैं तो आप मेरे भाई हैं, लेकिन मेरे भाई उस वक्त हैं जब आप इस कबीले को तरजीह दोगे कि आप इस्लाम के कबीले को इस्लाम के कबीले में दाखिल हो। इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। बेशक ये ही जो है ना, बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। जब आप इस वहदत, इस्लामी वहदत पर फ़ख्र नहीं करते, तो दरअसल अगर आप तौहीद सुबह शाम उसकी तबलीग भी करते हैं तो आप अमली तौर पर उस तौहीद की नफ़ी करते हैं। जब आप इस इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीरें करते हैं, बातें करते हैं, दावे करते हैं, लेकिन अमलन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को भाई भाई बनाया। अगर आप अमलन मुसलमानों इस बात पर फ़ख्र नहीं करते कि हम मुसलमान भाई भाई हैं, तो आप इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावे आपके झूठे हैं।
آپ کو دوبارہ سے ان باتوں کے اوپر غور کرنا چاہیے، تو پھر انشاءاللہ دنیا میں کوئی مسئلہ نہیں جس کا اللہ تعالیٰ حل، اللہ پاک تو ہم تو مائل بے کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں، کہ کوئی نکلے، اللہ تعالیٰ تو رہنمائی کرنے کو تیار ہے، کوئی چھوڑے تو ان بتوں کو، ان تازہ خداؤں کے، ان وطنیت کے خداؤں کو توڑیں، تعصب اور نسلی اور فرقہ وارانہ ان کو توڑیں گے جب آپ پھر لا الہ کہہ کے، جب آپ اندر کے یہ جا سارے حبل اور یہ سارے بت توڑیں گے، تو پھر آپ کو وحدانیت جو ہے نا اللہ کی ملے گی، اور پھر محمد رسول اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پھر آپ فیض یاب ہوں گے، پھر پتہ چلے گا اسلام میں پورے طور پر داخل ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ مسلمان بھی ہیں اور فخر کرتے ہیں ہم اپنے نسلیں اور ذاتیں اور ان چیزوں کے اوپر، تو یہ چیزیں چھوڑنا۔ آپ نے یہ بالکل صحیح کہا، مگر آج کل کے جو حالات ہیں وہ اس طرح ہے کہ ہم سب منافق ہیں، عملاً تو یہی عملاً ہم باتیں کرتے ہیں، اندر سے ہم منافق ہیں، اسی لیے ہماری کوئی دعا، ہماری کوئی بات اللہ بھی نہیں سنتا، قبول نہیں ہوتا، اور دنیا بھی نہیں سنتی۔ اب آپ دیکھیں کہ ہمارے یہ جو کرتا دھرتا یہ لیڈران لوگ ہیں، ان کا کردار آپ دیکھ لیں، وہ اپنے طریقے سے کھا رہے ہیں، اور میں اور آپ بھی کچھ نہیں چھوڑ رہے، ہم بھی منافق ہیں، وہ بھی منافق ہیں، اسی لیے ہم ذلت کی اس گہرائی میں گرے ہوئے ہیں، اور ان سے نکلنا ہوگا، اس سے ہمیں نکلنا ہوگا، اور اس کے نکلنے کے لیے وہی راستہ ہے جو قرآن کا راستہ ہے، جو آپ نے جو تفصیل سے بیان نبی کیا، صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے۔